मैं भी अपनी जानिब से तमाम सामीन, नाजरीन और हाजरीन, उलमाए इकराम और ज़वील एहतराम और नाज़िमें प्रोग्राम की खिदमत में, और हमारे ब्रदर अजीज़ मौलाना असलम रज़वी साहब जो मुसलसल मेहनत कर रहे हैं और सही व तलाश कर रहे हैं तालीमात अहले बैत को दुनिया में आम करने के लिए। यकीनन बड़ी अहम जिम्मेदारी है। खुदावंद आलम इनकी तौफीक़ात में मज़ीद इजाफ़ा फरमाए। और साथ ही हमारे ब्रदर अजीज़ मौलाना नफीस हैदर साहब अमेरिका से जो बहुत ही खूबसूरत अंदाज में गुफ्तगू फरमा रहे थे, और साथ में इब्तिदा में मैं सुन रहा था उस्ताद मोहतरम मौलाना शमशाद रज़वी साहब। यकीनन हम सबके लिए फ़ख्र है कि ऐसे असातिज़ हमें मिले हैं। अल्लाह इनको तूले उम्र और इनकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमाए इंशाअल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहुल हकीम फ़ी किताबिहिल करीम व हुवा अस्दक़ुस सादिक़ीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्स अहलल बैति व युतहिरकुम तत्हीरा। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। आज के इस इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस का बहुत ही खूबसूरत उन्वान जनाब फातिमा ज़हरा और आए तत्हीर। यकीनन वक्त की अहम ज़रूरत है, और तालीमात अहले बैत, तहारत अहले बैत और विलायत अहले बैत दुनिया के गोशे गोशे तक पहुंच जाए तो ये सारी मुश्किलात जो हमें दिखाई दे रही हैं, सारे प्रॉब्लम्स, जंग, कत्ल, खून रेजियां, इन सब का एक ही हल है। वो ये कि हम अहले बैत की तालीमात से करीब हो जाएं, तहारत अहले बैत से करीब हो जाएं तो हमारे नफ्स की कदूरत दूर हो जाए, हमारे नफ्स की नजासत दूर हो जाए। चाहे वो ज़ाहिरी नजासत हो या चाहे बातिनी नजासत हो, जब तक ये नजासतें हमारे अंदर होंगी ये कत्ल होता रहेगा, ये खून रेजी बरपा रहेगी, ये जंगो जिदाल जारी रहेगी। अहले बैत ने मोहब्बत का पैगाम दिया है, अमन आमान का पैगाम दिया है, तहारत व इस्मत का पैगाम दिया है, इल्म व हिदायत का पैगाम दिया है। यकीनन आयत तत्हीर देखिएगा, जिस तरह से तमाम इंसान बराबर नहीं हैं और बल्कि तमाम अनबिया भी बराबर नहीं हैं। तिलका रुसुल फद्दलना बाज़ुहुम बाज़ा, अनबिया में भी सब नबी बराबर नहीं हैं। उसी तरह से कुरान की आयतों में भी तमाम आयतें बराबर नहीं हैं। कुरान के सूरों में भी तमाम सूरे बराबर नहीं हैं। कहाँ सूरे तौहीद और कहाँ सूरे लहब। सूरे तौहीद कुरान के सूरों में वाह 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 इस तरह से चमक रहा है जैसे सितारों के दरमियान आफताब चमक रहा है। वाह वाह। बस उसी तरह से कुरान की तमाम आयतों में ये आयत तत्हीर आफताब की तरह से चमकती हुई दिखाई देती है। यकीनन यही एक आयत तत्हीर पर हमारा ईमान मुकम्मल हो जाए तो यकीन जानिएगा कि नूर ईमान दाखिल हो जाएगा हमारे दिलों में, और हमारी जिंदगी तहारतों से भर जाएगी। हमारी जिंदगी में जर्रा बराबर नजासत नहीं होगी। नजासत अगर कहीं है हमारी जिंदगी में, चाहे वो गुनाह की नजासत हो, फिस्क की नजासत हो, या शक व शुबे की नजासत हो, या रूहानी बीमारियों की शक्ल में जो नजासतें हैं, ये सारी नजासतें दूर हो जाएंगी अगर हम मजबूती से इसी आयत तत्हीर को और साहिबान आयत तत्हीर को थाम लेंगे तो ये सारे मुश्किलात हल हो जाएंगे। और ये आयत तत्हीर सिर्फ आयत तत्हीर नहीं है, आयत शिफा भी है। वो आयत शिफा भी है कि जिस आयत ने नबी के ज़ुअफ़ को दूर कर दिया
کیا یہ آیت تطہیر ہمارے ضعف کو دور نہیں کرے گی؟ یقیناً دور کرے گی. اور یہ صرف آیت شفا نہیں ہے، آیت رحمت بھی ہے. جس گھر میں اس آیت تطہیر کی تلاوت کی جائے اس گھر میں رحمتوں کی بارش ہو جائے، اور جس گھر میں یہ آیت تطہیر پڑھی جائے اور اس آیت تطہیر پر عمل ہو جائے وہ گھر بھی نورانی ہو جائے اور مشکلات سے اسے چھٹکارا نصیب ہو جائے. ایک ایک لفظ اس آیت تطہیر کا قابل غور ہے، قابل تفسیر ہے، قابل تفہیم و افہام ہے. دیکھیے گا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس آیت تطہیر کے نزول کے سلسلے میں خاص اہتمام کیا. اگر قرآن مجید کی آیتوں کے شان نزول پر ہم غور کریں گے تو کچھ آیتیں ایسی ہیں کہ جس کے شان نزول میں پروردگار عالم نے خاص اہتمام کیا ہے. ان آیتوں میں سے ایک آیت ہے آیت بلغ، آئے اکمال دین. اس کے لیے پروردگار عالم نے خاص اہتمام کیا، حاجیوں کو جمع کیا، 1.25 لاکھ کا مجمع اکٹھا کیا، دن کا اہتمام کیا، میدان کا انتظام کیا، رسول اللہ کو بڑے تیور کے ساتھ مخصوص لہجے میں خطاب کیا اور اس وقت مولا کی ولایت کا اعلان کیا. بس اسی طرح سے اس آیت تطہیر میں دیکھیں اس کے نزول کے لیے پروردگار عالم نے خاص اہتمام کیا. ایک چادر میں اہل بیت کو جمع کر کے اس آیت کریمہ کو نازل فرما کر ان کی طہارت کا اعلان کیا ہے. ان کی طہارت کا اعلان کر کے پروردگار عالم یہ بتا رہا ہے کہ اگر دنیا میں کسی بھی شخص کو طہارت درکار ہے تو انہیں اہل بیت سے وابستے کے نتیجے میں ہی طہارت مل سکتی ہے. اس لیے کہ علماء مفسرین فرماتے ہیں کہ پروردگار عالم نے جو کچھ طہارت عطا کی ہے، کسی کو پاک کیا ہے تو 2 طرح سے، یا کسی کو پاک رکھا ہے تو 2 طرح سے، ایک مستقیماً اور ایک غیر مستقیم. اہل بیت علیہ السلام کو پروردگار عالم نے مستقیماً پاک رکھا ہے اور ان کی پاکیزگی کا اعلان کیا ہے. اور اس کے علاوہ جو بھی طاہر ہیں، طیب ہیں یا پاک ہیں تو ان کی وجہ سے ہیں. یعنی اگر کوئی مسلمان پاک ہو سکتا ہے تو اہل بیت کی وجہ سے، اگر سبحان کوئی اللہ مومن سبحان پاک اللہ. ہو سکتا ہے تو اہل بیت کی وجہ سے. یہاں تک کہ علماء فرماتے ہیں کہ اگر انبیاء کو بھی طہارت ملی ہے تو اہل بیت کی وجہ سے. یہ چہاردہ معصومین ہیں، ان کو اللہ نے پاک رکھا ہے اور ان کی طہارت کی ذمہ داری قبول کی ہے. اور یہ ارادہ کوئی عام ارادہ نہیں ہے، کوئی انسان کا ارادہ نہیں ہے، کسی مسلمان کا ارادہ نہیں، کسی مومن کا ارادہ نہیں، کسی نبی یا فرشتے کا ارادہ نہیں، اللہ کا ارادہ. اور ارادہ جو ہے وہ صفات پروردگار میں سے ہے جو ذات سے متصل ہے. یعنی اس کا ارادہ جو ہے، دیکھیے گا ہم کسی چیز کا ارادہ کرتے ہیں تو ہمارے ارادے اور عمل میں فاصلہ ہوتا ہے. اگر میں نے گھر بنانے کا ارادہ کیا تو وہ گھر نہیں بن جاتا، اس کے لیے وقت درکار ہے، اس کے لیے مکان درکار ہے، اس کے لیے وسائل درکار ہیں، اس کے لیے اسباب درکار ہیں، اس کے لیے پیسہ چاہیے، اس کے لیے ٹائم چاہیے. کئی وسائل، کئی اسباب، کئی چیزیں جمع ہوتی ہیں تب کہیں جا کر گھر تیار ہوتا ہے. تو ہمارا ارادہ اور ہے، عمل اور ہے. ہمارے ارادے اور عمل میں بہت سا فاصلہ ہوتا ہے. لیکن اللہ کے یہاں ایسا نہیں ہے کہ اس نے ارادہ کبھی کیا ہو، عمل کبھی ہوا ہو. ایسا ہرگز نہیں ہے. جیسے اس نے ارادہ کیا، ان اللہ اذا اراد شیئا، کسی بھی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو کیا کہتا ہے؟ کن فیکون. جیسے اس نے ارادہ کیا وہ چیز ہو جاتی ہے. تو اللہ کا ارادہ طہارت اہل بیت کے سلسلے میں ہے کہ جیسے ہی اس نے ارادہ کیا ہے وہ پاک. اس لیے کہ پاک اس لیے ہیں کہ وہ اللہ کے نور عظمت سے پیدا کیے گئے ہیں. اس لیے چھٹے امام نے فرمایا ہے کہ فاطمہ زہرا کو فاطمہ زہرا اس لیے کہا جاتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے
नाज़रीन, हुज्जतुल इस्लाम अली जनाब मौलाना सैयद मंजूर रज़ा आबदी साहब क़िबला शायद इंटरनेट की प्रॉब्लम की वजह से थोड़ी देर के लिए हमसे अलग हो गए। हुज्जतुल इस्लाम अली जनाब मौलाना कनेक्ट हो रहे हैं। मिर्ज़ा अस्करी हुसैन साहब क़िबला कुवैत से भी जुड़ चुके हैं। आप भी हमारे डायरेक्टर हैं। मैं आगा से भी गुजारिश कर रहा हूँ कि वीडियो चालू कर दें। लीजिए, मौलाना मंजूर साहब क़िबला, मौलाना मंजूर साहब क़िबला दोबारा जुड़ गए। आगा बिस्मिल्लाह, अपनी बात जारी रखें। मौलाना मंजूर साहब फिर चलेगा। नाज़रीन, इंशाअल्लाह कुवैत से हुज्जतुल इस्लाम अली जनाब मौलाना अस्करी हुसैन साहब क़िबला आप इस चैनल के डायरेक्टर हैं। जैसा कि मैंने शुरू में ऐलान किया था, शहज़ादी आलमियान के हवाले से अज़मत फ़ातिमा ज़हरा और आयत ततहीर पर यह इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस आपकी खिदमत में पेश की जा रही है। मौलाना मंजूर रज़ा आबदी साहब क़िबला शहज़ादी आलमियान की बारगाह में खराज अक़ीदत पेश कर रहे थे और इंटरनेट की वजह से मंजूर साहब इंशाअल्लाह आखिर में दुआ कर देंगे। अगर मेरी आवाज सुन रहे हैं तो इंशाअल्लाह आप उनको बुला लीजिए, स्पीकर पे बुला लीजिए। मौलाना मंजूर रज़ा साहब आ गए, कनेक्ट हो रहे थे। अच्छा, आगा अपनी बात जी जारी रखें। माफ कीजिएगा। जी जी, दरमियान में कोई बिस्मिल्लाह। जी जो मैं अर्ज कर रहा था, अहले बैत की तहारत का ऐलान वो परवरदिगार फरमा रहा है कि जिसने अहले बैत को अपने नूर अजमत से पैदा किया गया है। जो जात उसकी नूर अजमत से पैदा हो वो कितनी पाक होगी, वो कितनी तैयब व ताहिर होगी। और फातिमा जहरा की शख्सियत जो मरकजी हैसियत है, मरकज तहारत भी है, मरकज हिदायत भी है, मरकज इल्म भी है, मरकज नूर भी है। पैगम्बर इस्लाम ने अहले बैत का तारुफ, अब यहाँ पर मुसलमानों में ये इख्तलाफ है कि अहले बैत से कौन मुराद हो सकते हैं, अज़वाज रसूल हैं या आले रसूल हैं। अब यहाँ रसूलुल्लाह की सीरत मौजूद है, अहले सुन्नत की किताबों में ये बात मौजूद है कि रसूलुल्लाह ने अपनी जिंदगी के आखिरी अय्याम में, कुछ रिवायत कहती हैं 40 दिन तक, और कुछ रिवायत में है 6 महीने तक, और बाज़ रिवायतें कहती हैं कि 1.5 साल तक पैगम्बर इस्लाम की जिंदगी में ये दस्तूर था कि पैगम्बर इस्लाम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी से नमाज फज्र के बाद निकलते थे। अकेले नहीं निकलते थे, असहाब के साथ निकलते थे और मस्जिद से निकलकर दरे फातिमा पर पहुंचते थे। इस अमल से एक तरफ तो ये बात साबित हो गई कि ये रसूलुल्लाह मस्जिद से निकलकर जो दरे फातिमा तक पहुंच रहे हैं, ये बात भी वाज़ेह हो गई है कि यही सिरात मुस्तकीम है। ये रास्ता तय करके रसूलुल्लाह फरमा रहे हैं कि सिरात मुस्तकीम कहीं और तलाश ना करो, सिरात मुस्तकीम अगर तलाश करना है तो दरे फातिमा पर आ जाओ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसलिए कि हमारे पास कुरान मजीद और इस्लामी तालीमात के एतबार से देखें, यहाँ पर कई रास्तों का कॉन्सेप्ट नहीं है, तरीक और तुरुक का कॉन्सेप्ट नहीं है, सबील और सुबुल का कॉन्सेप्ट नहीं है, सिरात मुस्तकीम का। आज अगर कहीं कहीं पर यह स्लोगन आपको सुनाई देगा कि क्या फर्क पड़ता है, मस्जिद में चले जाओ, मंदिर में चले जाओ, चर्च में चले जाओ, गिरजा घर में चले जाओ, जाना वहीं पर है। यानी ऐसा लगता है कि ये तबलीग हो रही है, ये भी एक दुश्मनों की साजिश है कि कोई भी एक रास्ते कई हैं, कोई भी एक रास्ता अपना लो, तुम जन्नत में चले जाओगे, अल्लाह तक पहुंच जाओगी। ये कॉन्सेप्ट जो है कुरानी कॉन्सेप्ट नहीं है। कुरान ने सिरात मुस्तकीम का कॉन्सेप्ट दिया है। एक ही रास्ता है जो तुम्हें अल्लाह तक पहुंचा सकता है, वो फातिमा जहरा का रास्ता है, वो अहले बैत का रास्ता है। ये रसूलुल्लाह ने अपनी जिंदगी के आखिरी अय्याम में बता दिया, सिर्फ कौल से नहीं बल्कि कौल और अमल दोनों से ये निशानदही फरमा दी कि जो रास्ता मस्जिद से निकलकर दरे फातिमा पर पहुंचे वो सिरात मुस्तकीम है, जो रास्ता मक्के से निकलकर करबला पहुंचे वो सिरात मुस्तकीम है। दूसरा मसला इस सीरत रसूलुल्लाह से साबित हो गया है कि अहले बैत अलैहिस्सलाम की ज़वात मुक़द्दसा कौन है। पैगंबर इस्लाम आते थे, दरे फातिमा पर खड़े होते थे, और ये दिखेगा सीरत में ये भी बात शामिल है कि अकेले नहीं आते थे, अकेले तो कई मरतबा आते थे, लेकिन नमाज फज्र के बाद रसूलुल्लाह ने ये एहतमाम फरमाया है कि
آپ اصحاب کے ساتھ تشریف لاتے تھے اور اصحاب کو بھی بتا دینا چاہتے تھے کہ اہل بیت سے مراد کون ہے. ازواج کے در پر رسول نہیں پہنچے ہیں اصحاب کو لے کر، اصحاب کو لے کر در فاطمہ پر پہنچے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ یہ اہل بیت کا در ہے اور یہ اہل بیت سے مراد ہیں. اور وہاں پہنچ کر سلام کیا کرتے تھے، السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ و معدن الرسالہ و مختلف الملائکہ و مہبط الوحی والتنزیل. یہ رسول اللہ کی سیرت اور سنت رہی ہے. تو عزیزو، آپ نے دیکھا کہ رسول اللہ نے اپنے قول سے، اپنے عمل سے دنیا والوں کو ثابت کر دیا کہ کون اہل بیت ہیں. سلام کر کے رسول اللہ نے بتا دیا کہ ادھر ادھر تمہیں بھٹکنے کی ضرورت نہیں ہے، در فاطمہ پر آ جاؤ اگر طہارت چاہتے ہو، در فاطمہ پر آ جاؤ اگر ہدایت چاہتے ہو، در فاطمہ پر آ جاؤ اگر علم چاہتے ہو. اگر مسلمان جو ہے در فاطمہ سے وابستہ ہو جائیں تو نجاستوں سے بھی دور ہو جائیں گے اور کدورتوں سے بھی دور ہو جائیں گے، فسق و فجور سے. دیکھیے گا نجاستیں میں یہ رجس کا لفظ بھی جو ہے وہ خاص معنی رکھتا ہے. ہر طرح کی نجاست، چاہے وہ ظاہری نجاست ہو یا باطنی نجاست، کفر بھی نجاست ہے، شرک بھی نجاست ہے، نفاق بھی نجاست ہے، گناہ بھی نجاست ہے، اور ان تمام نجاستوں کا مجموعہ ہے شک. ان شک جہاں ہوتا ہے وہاں ساری چیزیں وجود میں آتی ہیں. کفر بھی شک کی وجہ سے، شرک بھی شک کی وجہ سے، اور انسان گناہ میں مبتلا ہوتا ہے یہ شک کی وجہ سے. پروردگار عالم نے اہل بیت کے لیے اہتمام کیا کہ اہل بیت علیہم السلام کو شک سے دور رکھا اور یقین کے دائرے میں داخل فرمایا اور یقین کے اعلیٰ ترین درجہ یعنی حق الیقین پر پہنچا دیا کہ جس کے بعد ذرہ برابر بھی شک کی گنجائش نہیں ہے. جو یقین کے اس مرحلے پر پہنچ جاتا ہے وہ ایسا طیب و طاہر ہو جاتا ہے کہ جہاں نجاستوں کا کوئی گزر نہیں ہوتا. اور ایسی طہارت جو کمال طہارت، حق طہارت، اس کا یہاں پر علماء نے اس طرح سے بیان فرمایا ہے کہ چیزیں جو ہے دو طرح کی ہیں. کچھ چیزیں وہ ہیں جو پاک ہیں لیکن ان میں دوسروں کو پاک کرنے کی صلاحیت نہیں ہے. طاہر لنفس، جیسے یہ عبا ہے، جیسے یہ رومال ہے، جیسے یہ لباس ہے، یہ پاک تو ہے لیکن اس لباس میں دوسروں کو پاک کرنے کی صلاحیت نہیں ہے. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو بذات خود پاک بھی ہیں اور دوسروں کو پاک کرنے کی صلاحیت بھی رکھتی ہیں. اہل بیت علیہم السلام کا تعلق بھی انہی چیزوں سے. مطہر ہیں، طاہر لنفس مطہر لغیر، بذات خود پاک بھی ہیں اور جو بھی گناہگار دنیا میں ان اہل بیت کے ذوات مقدسہ سے وابستہ ہو کر اور ان کا توسل کر کے پروردگار کی بارگاہ میں طلب مغفرت کرتا ہے تو وہ پاک کرنے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں. آئیے ان ایام میں جو فاطمہ زہرا سے منسوب ہیں، ان کی ولادت کے ایام ہیں اور ان کی تعلیمات سے قریب ہونے کے ایام ہیں، ہم پروردگار کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ اس آئے تطہیر کے تصدق میں ہمیں اہل بیت کو سمجھنے اور ان کی تعلیمات کو حاصل کرنے اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی مزید توفیق عنایت فرمائے. بہت شکریہ، جزاکم اللہ.